अल्लाह तबारक व ताला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, पाक है वो ज़ात के जिसने इस दुनिया के अंदर मुख्तलिफ़ कौमों को आबाद किया और वक्त आने पर उनकी बस्तियों को इस तरह से लपेट दिया कि आज उनका नामो निशान तक बाकी नहीं। कुछ कौमें ऐसी हैं कि जिनको अल्लाह तबारक व ताला ने उस कौम के मर्द अपने मर्दों के साथ हम जिन्स परस्ती तो करते ही थे और उनकी औरतें भी कौम लूत की तरह औरतों के साथ अपनी ख्वाहिशात को पूरा किया करती थी। लेकिन इस कौम के अंदर कौम लूत से बढ़कर कौन से ऐसे अवाल थे कि जिनकी वजह से ये कौम लूत से भी बढ़ गई थी। प्यारे दोस्तों, ये बात याद रखें कि जब किसी कौम में नाइंसाफ़ी बेराह रवी हद से बढ़ जाए और लोग गुनाह करने से ना डरें और नित नए गुनाह ईजाद करें तो तारीख गवाह है कि अज़ाब उस कौम का मुकद्दर बन जाता है। चुनांचे आज के इस वीडियो में भी एक ऐसी ही कौम ज़ेर बहस है कि जिसने नए और अनोखे गुनाह ईजाद किए, जिसकी वजह से अल्लाह पाक ने उनको एक नए और ऐसे अनोखे तरीके से अज़ाब दिया कि वो कौम और पूरा शहर आज भी इबरत का निशान है। प्यारे दोस्तों, 79 ईस्वी में मौजूदा इटली और उस वक्त की रोमन सल्तनत पर एक इंतहाई जदीद और तरक्की याफ्ता शहर आबाद था। इस शहर को हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने से आबाद किया गया। आबाद होने के कुछ ही अरसे बाद ये रोमन एम्पायर का अजीम शहर बन गया और फिर इस शहर ने तरक्की की ऐसी मनाजिल तय की कि ये उस वक्त की दुनिया के अजीम तरीन शहरों के अंदर शुमार होने लगा। चुनांचे तारीख दानों ने लिखा है कि इसकी कुल आबादी सिर्फ 20,000 थी। अपने दौर में यह दुनिया का इंतहाई जदीद तरीन और तहजीब याफ्ता शहर था। इस शहर की इमारत बेहतरीन नक्शों और पुख्ता ईंटों की हामिल थीं, जबकि शहर की नकासी आब का निज़ाम भी बहुत बेहतरीन था। ये बहुत खूबसूरत शहर था। शहर के तकरीबन तमाम घर ही 2 मंजिला इमारतों पर मुश्तमिल थे। सड़कें पुख्ता और पत्थरों से पुख्ता रास्ते बनाए गए थे। शहर में महल्लात, तालाब, बाजार, कुब्बा खाने और इशरत कुदे भी मौजूद थे। शहर में गर्म पानी के चश्मों, झरनों, फलदार दरख्तों और दूध देने वाले जानवरों की भी कसरत थी। हीरे जवाहरात और सोना यहाँ पर कसरत से मौजूद था। चुनांचे यहाँ के बेशतर लोग रईस थे। चुनांचे ये कौम जादू और तवाहुम परस्ती की आफत के अंदर भी मुब्तला थी। इस शहर में इबादत गाहें, लाइब्रेरियाँ और खेल के मैदान और अवामी मराकज़ भी मौजूद थे। चुनांचे शहर में एक बंदरगाह भी थी जो बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहती थी। यहाँ से शराब, मछलियों, फलों और जैतून की तिजारत होती थी। इस जदीद शहर में थिएटर भी मौजूद थे। चुनांचे किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था कि यह हंसता बसता शहर एक दिन इबरत का निशान बन जाएगा। आखिर फिर ऐसा क्या गुनाह था कि इस शहर का नामो निशान ही अल्लाह पाक ने 2000 साल तक के लिए मिटा दिया। बेशक इस शहर के मकीनों को अल्लाह पाक ने खुशहाली से नवाज रखा था, लेकिन इस शहर के लोगों ने गुनाहों की वो बुनियादें रखी कि जिसकी वजह से इस शहर को दस्ते कुदरत ने ना सिर्फ किस्सा माजी बना दिया बल्कि वो आने वाली नस्लों के लिए भी एक इबरत का निशान बन गए। तारीख़ इंसानी में कौम लूत ऐसे किरदार की हामिल थी कि जिसने हम जिस परस्ती को फ़रोग देते हुए फितरत से बगावत का जुर्म किया था और बिल आखिर अज़ाब इलाही का शिकार हो गई। जबकि इस शहर के मकीनों ने भी अपने आबाओ अजदाद के इस तरीक़ा कार पर अमर पैरा होते हुए अपने इस खुशहाल शहर को एक गुनाहों की बस्ती के अंदर तब्दील कर दिया। कभी इस शहर की पहचान तिजारत और सनत थी, लेकिन फिर ये आज़ाद गुनाहों का शहर बन गया जहाँ पर लोग दूर दराज से सफ़र करके सिर्फ गुनाह करने के लिए आते थे। प्यारे दोस्तों, पोम्पी शहर के लोग ऐसे गुनाहों में मुलव्वस हो गए कि अगर कौम लूत देखती तो वो कौम भी शर्मा जाती। प्यारे दोस्तों, इस शहर का सबसे बड़ा गुनाह ये था कि ये लोग एक दूसरे की नाबालिग बच्चियों से जिना करने लगे और उनसे बच्चे भी पैदा करते थे और इन्होंने अपनी बीवियों को छोड़ दिया और मज़ीद कोई शादी नहीं की, जिस वजह से औरतों में ये गुनाह आम हुआ और वो अपनी जिनसी तस्कीन को औरतों ही से पूरी करने लगी। यहाँ तक कि इस शहर की औरतें जानवरों से भी अपनी तस्कीन का काम लिया करती थीं। ये शहर सोए हुए आतिश फशां के साथ आबाद था। जब उनमें गुनाहों का ये सिलसिला आम हुआ तो फिर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक ज़ल्ज़ला नाजिल हुआ, लेकिन लोग मामूल के मुताबिक अपने कामों के अंदर मसरूफ़ थे। चुनांचे फिर इसके बाद दोबारा ज़ल्ज़ला आया और आतिश फिशां पहाड़ फट गया, जिससे पोम्पी शहर पर पत्थरात की बरसात होने लगी। विसो वैस नामी इस पहाड़ से लावा इतनी मिकदार में निकला कि पूरे शहर के अंदर फैल गया।
تاریخ دان حیران ہیں کہ یہ سب اتنی جلدی ہوا کہ یہ لوگ اپنے مکانوں سے بھی نہ نکل سکے۔ چنانچہ اس آتش فشاں پہاڑ سے دھواں اور گیس نکلنے لگی اور پورے شہر کے اندر پھیل گئی، جس سے لوگوں کا سانس لینا بھی دشوار ہو گیا، اور ساتھ ہی آتش فشاں کے دہانے نے لاوا اگلنا شروع کر دیا اور یہ شہر لاوے کی تہوں تلے دبتا گیا۔ چنانچہ وہ لاوا کئی کلومیٹر تک پھیل گیا اور اس کی موٹائی 3 میٹر سے بھی زیادہ تھی۔ اس آتش فشاں کی اونچائی 1280 میٹر تھی اور اس کی راکھ اور لاوا پومپی سے دوسرے شہروں سٹابئی اور نیو سیرا تک پھیل گیا۔ صدیوں تک یہ شہر دنیا کی نظروں سے اوجھل رہا اور پھر 1748 میں یہ شہر حادثاتی طور پر تب ایجاد ہوا کہ جب اٹلی کے ایک کسان نے اس بنجر زمین پر پانی کی تلاش شروع کی۔ چنانچہ کنواں کھودتے وقت اسے کچھ نوادرات ملے، جس پر اس نے فوراً آثار قدیمہ کو اطلاع دی اور پھر 2000 سال پہلے اس تباہ ہونے والے شہر کی کھدائی کا کام شروع ہوا۔ کھدائی کرتے کرتے اٹلی کی آثار قدیمہ کے بہت سے لوگ بھی مسلمان ہوئے، اور جو لوگ مسلمان نہ ہوئے وہ ان لاشوں کو دیکھ کر ذہنی مریض بننے لگے۔ اس شہر کی کھدائی سے بہت سے نوادرات ملے، جن میں ہیرے، موتی، مجسمے اور جادو میں استعمال ہونے والی اشیاء بھی شامل ہیں، لیکن سب سے دل دہلا دینے والی چیز ان لوگوں کی لاشیں اور کھوپڑیاں تھیں جو راکھ، گیس اور لاوے کی وجہ سے اپنے ہی گھروں کے ملبے کے تلے دبی ہوئی تھیں۔ حیرانی کی بات تو یہ ہے کہ 22 فٹ کی کھدائی کے بعد کل 1200 لاشوں میں سے 420 لاشیں خواتین کی ایسی حالت میں ملی کہ وہ ایک دوسرے سے لپٹی ہوئی تھیں، اور یہ 420 پتھر کی لاشیں شہر کے سب سے بڑے حال کہ ایک تہ خانے کے اندر ملی تھیں، اور یہ سب پتھر کی لاشیں مردہ حالت کے اندر ایک عذاب الہی اور عبرت کا نمونہ پیش کر رہی تھیں، جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ان لوگوں نے شہر کے بیچوں بیچ عورتوں کے لیے ایک حال بنا رکھا تھا، جس میں آ کر عورتیں دوسری عورتوں کے ساتھ جنسی تسکین حاصل کیا کرتی تھیں۔ یہ شہر اب یونیسکو کے ثقافتی ورثے کا حصہ بن چکا ہے اور ہم سب کے لیے عبرت کا مقام ہے، خاص کر اہل یورپ کے لیے جو آج کل پھر سے نت نئے گناہوں کو ایجاد کر رہے ہیں۔ اور حیرت تو یہ ہے کہ ہم مسلمان بھی ان کے پیچھے لگ کر نئے نئے طریقوں سے گناہوں میں ملوث ہو رہے ہیں۔ ناظرین محترم، اس سے حیرت کی بات یہ ہے کہ وہاں سے 2 عورتوں کی ایسی لاشیں ملیں جو کہ ایک دوسرے کو بوسے دے رہی تھیں، لیکن بجائے عبرت حاصل کرنے کے ہالی ووڈ میں ان کے پیار کے بارے میں ایک فلم بنا دی گئی اور ظاہر یہ کیا گیا کہ یہ کوئی عذاب نہیں بلکہ ان لوگوں کی نااہلی تھی کہ وہ آتش فشاں کے قریب آباد ہوئے۔ اس جگہ کی مزید کھدائی جاری ہے اور نہ جانے مزید کتنے راز سامنے آئیں گے۔ بے شک ہر چیز فنا ہونے والی ہے، جبکہ بقا صرف اللہ پاک کی ذات کو ہے۔ پیارے دوستو، یہ بات یاد رکھیں کہ یہ دنیا جی لگانے کی جگہ نہیں ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ایک مقررہ مدت تک کے لیے اس دنیا کے اندر امتحان کے لیے بھیجا ہے، تاکہ وہ دیکھے کہ ہم میں سے کون سے لوگ ایسے ہیں جو کہ بن دیکھے اس کے حکم کو مانتے ہوئے اچھے اعمال کرتے ہیں، اور کون لوگ ہیں جو کہ اس کی نافرمانی کرتے ہیں اور منکر ہوتے ہیں۔ پیارے دوستو، اس کے ساتھ یہ شہر ہمیں یہ بھی بتاتا ہے کہ ہم جنس پرستی ایک ایسا گناہ ہے کہ آج تک جس قوم کے اندر بھی یہ گناہ پھیلا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے دنیا و آخرت کے اندر ذلیل و رسوا کر دیا ہے، اور نہ صرف اس قوم کو عذاب دیا بلکہ بعد والے لوگوں کے لیے اس کو عبرت کا ایک نشان بھی بنایا، جو کہ عذاب کی بدترین قسم ہے۔ ناظرین محترم، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ایسے گناہوں سے اور ہماری آنے والی نسلوں کو بھی ہمیشہ کے لیے محفوظ